हार्ड वर्क नहीं है। एक बात और बता दो, बहुत अच्छी तकरीर, वाह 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 वाह, बहुत अच्छा बयान माशाअल्लाह। यार अल्लाह का खास करम देखो, और रब का खास करम देखो, खुदा की कसम उसका खास करम। 2 रकात नमाज नफल शुक्राने का पढ़ना चाहिए, उसका खास करम देखो, क्या बात है। और घर जाके पढ़ना, उसका खास करम बताओ। ने आज से 10 साल पहले कोई पढ़ाई की थी और आज अपने बच्चे को डाला, किताब भी वो नहीं है, सिलेबस भी नहीं, बदल गया। अरे भाई बदल जाता है ना, बदल जाता यार, मदरसों में किताबें बदल जाती हैं। हजरत 10 साल पहले पढ़ाई जाती थी वो तो अब नहीं पढ़ाई जा रही है ये। अब तो ये किताब चल रही भाई, होता कि नहीं होता। स्कूलों में जाओ बच्चों को लेकर के, कोर्स बदल गया, पिछले साल वाली किताब नहीं चलेगी। हमारा एक बच्चा था, हमने स्कूल में डाला पहली क्लास में, उससे पीछे वाला एक आ रहा था, वो आ गया इस साल पहली क्लास में। हमने स्कूल वाले से कहा भाई जो पिछले साल हमारे बच्चे ने पहली क्लास की किताबें पढ़ी थी वो हमारा छोटा बच्चा पढ़ लेगा। वो पहली क्लास में आ गया ना, नर्सरी में था। कहने लगे मौलाना कोर्स बदल गया, काम नहीं करेंगी, नहीं खरीदना पड़ेगी, सिलेबस चेंज हो गया है पहले ही, मगर कोर्स बदल गया। पहले काम रजिस्टरों में होता था, लैपटॉप में हो रहा, मोबाइल में हो रहा। पहले दुकानदार जो था रजिस्टर में लिखते थे, अब खाता बुक का ऐप चल रहा। क्या बात है। अरे भाइयों बदल रहा है कि नहीं बदल रहा जमाना, बताइए। पहले सफर करने के लिए घोड़ा सीखना पड़ता था, ऊंट चलाना सीखना पड़ता था, अब कोई सीखता है, अब मोटरसाइकिल चलाना सीखता है, कार चलाना सीखता है। जमाना बदल गया, मगर रब का करम देखो, नमाज का कोर्स जो एक बार उसने किया था, 1400 साल हो गए आज तक वही चल रहा है। एक बार याद कर ले, पूरी जिंदगी वही काम करता रहेगा। जोर से बोलो ना सुभान अल्लाह। मुझे पता है कि खुशक चल रही है मेरी तकरीर, मजा नहीं आ रहा है, मत आने दो मजा, समझ रहे हैं आप? हाँ देख रहे हैं, एक 10 का नोट भी धोखे से नहीं है। क्या बात है, क्या बात है। सब मुंबई वाले संभल कर रखे कि उड़ के भी मत चले जाइए मौली साहब के पास। मौली साहब पता नहीं आज बात कैसी कर रहे हैं, नेट पे सुना था तो ऐसी नहीं। मगर मेरे प्यारे अगर अमल कर लिया ना तो तुम्हारी भी बख्शिश हो जाएगी, मेरी भी, मेरा यही नाम है अल्लाह, यही नाम है ना। और लोगों जो नमाज गौसे आजम ने पढ़ी वही आज चल रही है, कोर्स बदला ही नहीं। क्या बात है, वाह वाह, है ना। जब ख्वाजा गरीब नवाज ने अजमेर में आकर पढ़ी वही तुम यहाँ पढ़ रहे, कोर्स बदला ही नहीं। जो नमाज तुमने बचपन में आती थी बुढ़ापे में भी वही पढ़ रहे, कोर्स बदला ही नहीं। अगर हर साल कोर्स बदल जाया करता तो शायद इतने भी नमाजी ना होते। कहते मौली साहब पिछले साल वाली याद करी थी, वो अच्छे से याद नहीं हुई थी, नई वाली फिर आ गई। अल्लाह अल्लाह, बदल गया कोर्स, अब क्या करें, पिछले वाली याद ना होगा, जब नया फिर कोर्स आ गया तो यही बहाना काफी था। अब तो कोर्स भी नहीं बदलता। और एक बात और बता दूं तुम्हें, और सुन लीजिए आप, और सुन लीजिए, 90% नमाज जो एक रकात में पढ़ा जाता है ना, वही टोटल 1000 पढ़ो वही पढ़ा जाता है। 90% खाली एक रकात नमाज याद कर लो। देखो जो अलहम्द शरीफ पहली रकात में पढ़ी जाएगी वही हर रकात में, यार बोलो ना सुभान अल्लाह। भाई बदली तो नहीं ना, बहुत अच्छा, बहुत अगर 4 रकात वाली पढ़ लो तो मेरे भाई वही अलहम्द शरीफ रिपीट होगी बार बार। बताइए, जो सुभान रब्बियल अज़ीम की तस्बीह आप रुकू में पहली बार कर रहे हो, हर रुकू में 1000 रकात नमाज पढ़ो वही। क्यों भाइयों, जो सुभान रब्बियल आला तस्बीह आप सजदा में पढ़ रहे हो, 1000 रकात नमाज पढ़ो वही। क्या बात है, बहुत अच्छा। अल्लामा खुर्शीद साहब तिबला बैठे, बड़ी मोहब्बत करते हैं मुझसे, बड़ी काबिल शख्सियत है। मेरी आज ही मुलाकात हुई 7 साल के बाद, सुभान अल्लाह। हाँ लेकिन हजरत जो है मंजर इस्लाम मरकजी दरसगाह मंजर इस्लाम बरेली शरीफ में उस्ताद रहे, पढ़ाते थे, तब से मेरी मुलाकात थी। हजरत का इलाका है तो आज मेरी मुलाकात हुई, मेरी बड़ी तबीयत खुश हुई। कह दो ना सुभान अल्लाह। अच्छा कोई मसला और हो जाए तो मौलवियों से बहुत पूछते हैं, बहुत ज्यादा पूछेंगे, ऐसा मसला जो किसी काम का ना हो।
اتنا پریشان کریں گے بعض بات سے کہتا ہوں بھیا ہاتھ جڑوا لے یار مان جا. ایک سوال کر رہا حضرت یہ بتائیے کہ وہ حضرت ابراہیم خلیل اللہ نے جو دمبا ذبح کیا تھا جو چھری ان کے ہاتھ میں تھی اس کا جو دستہ تھا وہ کون سی لکڑی کا تھا؟ بتائیے. عیدگاہ پہ چھت. اب لے کے آؤں کہاں تھا وہ دستہ کہاں تھا وہ کون سی لکڑی کا تھا وہ کیا تھا؟ میں نے کہا یار بھائی کیا کرے گا اس کے قبر میں پوچھا جائے گا تجھ سے کون سا دستے سے جو ذبح کر رہے تھے وہ جو قربان کر رہے تھے تجھ سے میدان محشر میں پوچھا جائے گا. پوچھا تو نہیں جائے گا. میں نے کہا تو مولوی ہے مفتی ہے کچھ نہیں عام آدمی تو میں نے کہا تیری ذمہ داری ہے لوگ پوچھتے ہیں تو میں نے کہا تیری ذمہ داری ہے لوگوں کو بتانا. نماز یاد نہیں ہے لوگ پوچھتے ہیں مفتی بنا کر جا یار یہ مفتیوں کا کام ہے بتانا. لوگ پوچھیں گے تو مفتیوں سے پوچھیں گے کہ عوام ناس سے پوچھیں گے. جواب کتنا اچھا دیتا لوگ پوچھ رہے ہیں. اگر لوگ پوچھ رہے ہیں تو لوگ جانے نا تو کیوں ذمہ داری نہیں ہے گھوم رہا تو اپنی نمازوں کی ذمہ داری ہے. سبحان ربی العظیم یاد نہیں ہے سبحان ربی العظیم عظیم کہتا اور لوگ پوچھ رہے ہیں مفتی بنا کر جا. بہت صحیح. بھائیوں میں غلط نہیں کہہ رہا ہوں. مولوی کی کوئی حقیقت نہیں ہے. اسی لیے تو عالم کا رات بھر سونا غیر عالم کے رات بھر عبادت کرنے سے بہتر بتایا گیا. اس لیے کہ عالم کا سونا بھی سنت رسول کے مطابق ہوگا. بے شک سبحان اللہ. کھانا بھی سنت رسول کے مطابق ہوگا. مطلب اب خالی بات کرنے سے کام نہیں چلے گا. میدان محشر میں سب کی بولتی بند ہوگی. یہ جو ہم بول رہے ہیں بہت بولنے نہیں دیتی ہے 10 مولویوں کو بھی وہاں سب کی بولتی بند ہوگی. سب دیکھ رہے ہوں گے ٹک ٹک دیدم دم نکشیدم. ہاں کہ دنیا میں تو بڑا بولتا تھا. چودھری کا لقب تھا ٹھیکیدار کا لقب تھا نمبردار کا لقب تھا پردھان کا لقب تھا مکھیا کا لقب تھا. میرے سامنے کسی کی چلتی نہیں تھی. لیکن یہاں مکھیا اور نمبرداری نہیں رہے گی. یہاں تو خاموش کھڑے ہو گئے. اگر کوئی کچھ کہہ رہا ہوگا تو آمینہ کا لال ہوگا. کیا کہنے وکالت کر رہا ہوگا تو وہ آمینہ کا لال ہوگا. وہ نبیوں کا سردار ہوگا. وہ وکالت کن کی کر رہا ہوگا؟ جن نے مصطفیٰ کو محبت کی ہوگی ان کی تھوڑی نہ وکالت ہوگی. جو ممبئی کے ہیرو کی محبت میں زندگیاں گزار کے گئے ہوں گے پینٹ چست وہ بھی پھٹا ہوا. نہیں بات بتائیے مجھے پینٹ چست ستم والے ستم پہ پھٹا ہوا. بال ایسا کٹا ہوا کہ سر پہ کئی کلر کے بال نظر آ رہے ہیں. سفید اور کالے تو دیکھے ہوں گے لیکن اب تو پیلے بھی دیکھنے کو مل رہے ہیں نیلے بھی دیکھنے کو مل رہے ہیں. اب کچھ پتا نہیں سمجھ رہے ہیں اور پھر جنت کے طلبگار ہیں. اللہ زندگی گزارتے ہیں بالی ووڈ کے محبت میں سرسار ہوتا اور چاہتے ہیں مرے ولی بن کے. اللہ اللہ زندگی گزارتے ہیں ہیرو بن کر. کیا بات ہے. چاہتے کیا مرے ولی بن کے. کیا کیسے ہو جائے گا؟ جو کام کرو گے نا اسی میں تو موت آئے گی. نیکیاں کرو گے تو پھر نیکیوں میں موت آئے گی. بھائیو بات ہے کہ نہیں ہے؟ نماز کا بڑا سخت معاملہ میرے بھائیوں. جو التحیات پہلے قاعدے میں پڑھ لیا وہی ہر قاعدے میں. جو درود ابراہیمی ایک بار پڑھ لیا وہی ہر سلام سے پہلے وہی درود ابراہیمی. ارے بھائیو بتاؤ 90% نماز ایک سی ہے کہ نہیں؟ ایک رکعت بس یاد کر لو میرے پیارے 90% مکمل نماز اسی میں ہو جائے گی. دعائیں قنوت چھوڑو وہ پڑھی جاتی ہے بس. اور اس کے بعد میں ایک دو چیزیں ایسی اور ہوں گی اور اس کے بعد میں ایک رکعت یاد کر لو مکمل نماز یاد ہو گئی. پوری 70 سال پڑھو سے 50 سال پڑھ 1000 سال پڑھ کورس بدلتا ہی نہیں ہے نا. کیا بات. لیکن باتیں اتنی یاد ہو گئی 10 لوگوں کے سامنے نہ چکے گا. اگر بولنے میں آ گیا پردھانی کا الیکشن چل رہا ہے ایسی چھوڑ لیا ہوگا جا کے بیٹھ کو. میں صحیح بتا رہا ہوں. ایسی چھوڑ لیا ہوگا جا کے جس کا کوئی جواب نہیں کہہ رہا ہوگا. تم ٹینشن مت لو پردھان جی 100 ووٹ تو میری مٹھی میں تم انڈے کھلائے جاؤ بس. بہت بڑی لمبی چھوڑ رہا ہوگا حقیقت بتا رہا ہوں میں. اور اس وقت کا اللہ اللہ مت پوچھئے تیرے سے میرا آ گیا. فرائیاں انڈے چائے سب چل رہی ہیں سب چل رہے ہیں. اب پردھان اب نہ سنتے تھے. اب تو نمازیں بھی کم ہو گئے نمازی بھی کم ہو جائیں گے. اب تو اس کی وجہ یہ ہے نمازی یوں کم ہو گئے اللہ ماشاء اللہ جو 5 وقت وہ تو پڑھی رہے اسے ٹائم کہاں ہے بھائی. تو الیکشن لڑا رہا
और लोगों वो तुम्हारा अधिकार है, जिसे चाहो दे दो, मैं मना नहीं करता, मगर ये 5 साल का इलेक्शन काम कॉल का सुन ले, ये 5 वक्त नमाज सबसे पहले इलेक्शन लड़े या न लड़े, ये कहते थे इनकी नमाज पहले होना चाहिए, है ना भाई। नमाज याद करो, अगर याद ना, कोई मुश्किल काम नहीं, मैं गारंटी दे रहा हूँ 3 महीने नमाज याद कर लो, कितना भी कुन ज़हन होगा नमाज याद हो जाएगी। और अगर नमाज याद ना हो, मेरा दामन पकड़ लिए 3 महीने में। क्या बात। अगर 3 महीने से ज्यादा लग जाए तो खाली 3 में 90 दिन का कोर्स। इंग्लिश वाले कहते हैं आओ इंग्लिश बोलने वाला कोर्स हमारे यहाँ सिर्फ 90 दिन में, मैं कहता हूँ आओ नमाज सीखने वाला कोर्स सिर्फ 90 दिन। क्या बात है, वाह वाह वाह। और मैं इन उलमा की बारगाह में गुजारिश करूंगा, ये शॉर्ट कोर्स रखना चाहिए मदरसों में, मस्जिदों में भी रखें इमाम, शॉर्ट कोर्स। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा प्रोग्राम हजरत, बहुत अच्छा। बच्चे छपाएं शॉर्ट कोर्स 90 दिन में। उसमें क्या होगा 90 दिन में? अच्छे से नमाज याद हो जाएगी, नमाज, वुजू और गुस्ल के मसाइल याद करा दिए जाएंगे। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, बहुत अच्छा। 90 दिन का शॉर्ट कोर्स, उसके अंदर बूढ़ा भी पड़े, उसके अंदर जवान भी पड़े, एक फीस भी रख दी जाए। मैं ये नहीं कहता भाई जो वक्त खर्च होगा तो उस पर एक हदिया भी रख दिया जाए, भाई 500 रुपए या महीना या 1000 रुपए महीना, कोई मुश्किल नहीं यार। दूध का हम बिल देते हैं, बिजली का बिल देते हैं, पेट्रोल का बिल देते हैं, मोबाइल का बिल देते हैं, साबुन का बिल देते हैं, शैम्पू का बिल देते हैं, लोगों तेल खरीद के लाते हैं, मिर्च मसाला खरीद के लाते हैं, तो 3 महीने के कोर्स में नहीं खर्च कर सकते? बेशक है ना भाइयों, नहीं कर सकते क्या खर्च यार? आराम से कर सकते, लेकिन हमने तो तवज्जो ही नहीं दी। लोगों लाजमी है, नमाज अगर याद नहीं है तो अच्छे से याद कर लो। आज मैं कह के जा रहा हूं इन बातों को, मरने के बाद फिर कहना भी किसी काम का ना होगा, उस वक्त बस अफसोस से हाथ मले जाएंगे, लेकिन होने वाला कुछ नहीं है। मैं अर्ज कर रहा था अगर अल्लाह ने माल दिया तो ज़कात दो, ये हुकूकुल इबाद है। लोगों तुम किसी गरीब का हक मार के खा गए तो मैदान महशर में हिसाब देना होगा।